अरकान इस्लाम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला रसूलिहि मुहम्मद व अला आलिहि व सहबिहि अजमईन, अम्मा बाद। हज़रत इब्न उमर रज़ियल्लाहु अन्हु रिवायत करते हैं कि प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, बुनियल इस्लामु अला खम्स शहादति अल्ला इलाहा इल्लल्लाह व अन्ना मुहम्मदर रसूलुल्लाह व इक़ामिस सलाह व ईताइज़ ज़काह वल हज व सौम रमज़ान। इस हदीस में प्यारे हबीब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने पूरे इस्लाम को एक इमारत से तशबीह दी है, ऐसी इमारत जिसके 5 सुतून हों या 5 अरकान हों। ये इसलिए कि किसी भी इमारत में अगर 5 सुतून हैं, उनमें से कोई सुतून गिर जाए तो या तो इमारत गिर जाएगी या तो कम अज़ कम निहायत कमज़ोर हो जाएगी। इसी तरह इस्लाम का मामला है। ये जो अरकान बनाए, इस हदीस में जिन अरकान का जिक्र किया गया है, इसमें कुछ रुकन तो ऐसे हैं कि अगर वो मुनहदिम हो जाए, गिर जाए, तो पूरा इस्लाम ही ख़त्म हो जाएगा, पूरी इमारत ही ढह जाएगी। और कुछ रुकन ऐसे हैं कि अगर वो गिर जाए, वो ख़त्म हो जाए, तो इस्लाम की इमारत कमज़ोर पड़ जाएगी। उसमें सबसे पहली चीज़ क्या है? शहादतैन, इस बात की गवाही देना कि अल्लाह ही इबादत का असल मुस्तहिक है, साथ में नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अल्लाह के नबी और रसूल और बंदे हैं। दूसरा रुकन है नमाज कायम करना। तीसरा रुकन है ज़कात की अदायगी। चौथा रुकन है हज और 5वां रुकन है रमज़ान के रोज़े। अगर हमें इन अरकान को देखें तो वाजिब होने के एतबार से भी कुछ बहुत ज़्यादा, बल्कि कहते हैं औजबुल वाजिबात, यानी वाजिबात का जो आला पैमाना है वहाँ तक पहुँचे हुए हैं, जैसे शहादतैन है। यानी आप ये कह सकते हैं कि ये शहादतैन यानी अल्लाह की वहदानियत की गवाही और नबी अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की रिसालत को तस्लीम करना, गवाही देना, ये बुनियाद की हैसियत है। ये अगर नहीं होंगे तो इस्लाम की इमारत खड़ी ही नहीं हो सकती है, इस्लाम पाया ही नहीं जाएगा। नमाज कायम करना, नमाज अगर कोई शख्स बंदा कायम नहीं करता है तो इस्लाम की इमारत को वही तकलीफ़ पहुँचेगी या इस्लाम की इमारत उतनी ही कमज़ोर होगी कि गोया कि किसी इमारत में लोहे का इस्तेमाल ना किया गया हो, क्योंकि नमाज का एतबार ऐसा है गोया कि रीढ़ की हड्डी है नमाज। तो बिलाशुबा अगर कोई भी इमारत है जिसमें लोहे का इस्तेमाल नहीं किया गया तो जब वो कब गिर जाए किसी को पता ही नहीं। इसके अलावा ज़कात देना है तो ज़कात भी एक रुकन है, इसकी अहमियत नमाज के बाद है। हज करना, नमाज में या हज में या ज़कात में या सौम में एक तरीके की कहीं ना कहीं थोड़ी सी गुंजाइश निकलती है, लेकिन शहादतैन में बिल्कुल गुंजाइश नहीं निकलती। ये इस तरीके के कि अगर कोई शख्स अक्लमंद ना हो या अक्ल ना हो, पागल हो, तो उसके ऊपर नमाज नहीं फ़र्ज़ है, आकिल और बालिग पर फ़र्ज़ है। इसी तरह हज जिसके पास पैसा हो और इस्तिताअत हो, कुदरत हो, ताकत हो, उसके ऊपर फ़र्ज़ है। मतलब ये 2 चीज़ें अगर किसी के पास ना हो तो हज नहीं है उसके ऊपर। इसी तरह रोज़ा है, किसी के पास बदनी ताकत नहीं है तो उसके ऊपर रोज़ा नहीं है, वो फिदिया देगा, और जिसका तफसील दूसरी जगहों पर जिक्र है। इसी तरह ज़कात उस शख्स पर फ़र्ज़ है जिसके पास माल है और निसाब तक पहुँच गया हो। तो इन सारे अरकान में थोड़ी थोड़ी गुंजाइश है, शहादतैन में कोई गुंजाइश मौजूद नहीं है। इसी तरह इन अरकान में कुछ चीज़ों का ताल्लुक़ बंदे के अपनी ज़ात से है। शहादतैन, नमाज कायम करना, हज करना और इसी तरह रोज़े रखना, इन चारों रुकनों का ताल्लुक़
انسان کی اپنی ذات سے ہے، لیکن زکوٰۃ کا تعلق معاشرے کے افراد سے بھی ہے، کیونکہ جب ایک بندہ زکوٰۃ دیتا ہے تو اس سے جو مستحقین ہیں معاشرے کے میں، جو لوگ فقراء و مساکین ہیں یا دوسرے لوگ ہیں، وہ اس سے فائدہ اٹھاتے ہیں۔ گویا کہ اس کا نفع جو ہے متعدی ہے، دوسروں تک اس کا فائدہ پہنچتا ہے۔ اسی طرح ایک بات اور کہ یہ جو ارکان بیان کیے گئے ہیں یہ ارکان ہیں، یعنی ان کے علاوہ بھی بہت ساری چیزیں ہماری شریعت میں ہیں جس کی ادائیگی ہمارے لیے لازم ہے، اور جس کا اشارہ پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی حدیث میں فرمایا ہے، الایمان بضع و سبعون شعبہ، کہ ایمان کی 70 سے زیادہ شاخیں ہیں، یعنی 70 سے زیادہ اعمال ہیں۔ یہ پانچوں ارکان میں سے صرف 5 اعمال کا تذکرہ کیا گیا ہے ان ارکان میں، لیکن یہاں پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے کیا فرمایا کہ 70 سے زیادہ شاخیں ہیں، 70 سے زیادہ اعمال ہیں۔ افضلها قول لا الہ الا اللہ، سب سے اعلیٰ جو کام ہے یا جو شاخ ہے، جو خصلت ہے، وہ لا الہ الا اللہ کی گواہی ہے، زبان سے اقرار ہے۔ اور وَأَدْنَاهَا إِمَاطَةُ الْأَذَىٰ عَنِ الطَّرِيقِ، اور سب سے جو نچلے درجے کا کام ہے، خصلت ہے، شاخ ہے، وہ ہے راستے سے تکلیف دہ چیزوں کو ہٹا دینا۔ وَالْحَيَاءُ شُعْبَةٌ مِّنَ الْإِيمَانِ، اور حیا شرمساری یا انسان کا کسی چیز سے شرمندہ ہو جانا، یہ دین کا ایک حصہ ہے، دین میں سے ہی اس کا شمار ہوتا ہے۔ تو پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وسلم نے اس حدیث میں اس بات کا اشارہ دیا کہ ارکان اسلام کے علاوہ بھی بہت سارے اعمال ہیں جو ہمارے دین سے جن کا تعلق ہے اور جن کی انجام دہی بھی ہمیں کرنی ہے۔ اور جیسا کہ یہ بیان ہوا کہ اسلام کے ارکان میں سے ہیں، اسلام کے ارکان میں سے، تو اسلام کا مطلب کیا ہوتا ہے؟ اسلام کا مطلب یہ ہوتا ہے ذلت و انکساری کے ساتھ اپنے آپ کو اللہ کی توحید کو اپناتے ہوئے اللہ کے سپرد کر دینا، اور اسی طرح اطاعت کے ساتھ اپنے آپ کو اللہ کا تابع فرما بردار بنا دینا، تابع وہ فرما بردار کر لینا، یہ اسلام کا مطلب ہے۔ یعنی انسان اپنے سراپے کو اللہ اور رسول کے احکام کے تابع بنا دے، اپنی مرضی کو دفن کر دے، اللہ اور اس کی مرضی کو اپنے سامنے رکھے اور اس کو اپنا نصب العین قرار دے اور اس پر عمل کرنے کی کوشش کرے، یہ اسلام ہے۔ اور اسی طرح اسلام کا تعلق انسان کے ان ظاہری اعمال سے ہے جس کو عام لوگ دیکھ سکتے ہیں، جیسا کہ ارکان اسلام میں بیان کیا گیا، شہادتین زبان سے جو گواہی دے گا تو لوگ دیکھیں گے، دیکھ سکتے ہیں، نماز قائم کرے گا تب بھی، زکوٰۃ دے گا تب بھی، کیونکہ فرض زکوٰۃ کو سب کے سامنے دینا ہے، حج کرے گا تب بھی سب لوگ دیکھیں گے، اور روزہ رکھے گا تب بھی عمومی طور پر سب کو معلوم ہے کہ رمضان کا روزہ رکھا جاتا ہے۔ تو ان ساری چیزوں کا تعلق انسان کے اپنے ظاہری جو اعمال ہیں ان سے ہیں۔ یہ چند چیزیں تھیں ارکان اسلام کے تعلق سے۔ رب العزت والجلال سے دعا ہے کہ اللہ ہمیں اسلام پر کاربند رکھے، اسی پر ہماری وفات ہو اور اسی پر ہماری زندگی بسر ہو، آمین۔ وآخر دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔